अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। दुआएँ हमारी हमेशा आपके साथ हैं, खुश रहें, आबाद रहें। इसी तरह हँसते मुस्कुराते रहें और अल्लाह पाक इसी तरह आप लोगों पर अपनी खुशियाँ बरसाता रहे। पाकिस्तान हमेशा सलामत रहे और ता क़यामत पाकिस्तान रहे और हमेशा ज़िंदाबाद है। आपसे जो गुज़ारिश की जाती है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक जो है वो भी ज़रूर शेयर करें और अपनी राय का इज़हार भी ज़रूर करें, ख़ास तौर पर तहरीक-ए-लब्बैक की जानब से इस्लामाबाद की तरफ मुमकिना मार्च के बाद शहर भर में सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है और तहरीक-ए-लब्बैक ने कल 10 अक्टूबर को वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की जानब मार्च करने का ऐलान कर रखा है। बल्कि ये इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च नहीं, अमेरिकन एम्बेसी तक लॉन्ग मार्च का ऐलान कर रखा है, जिसके बायस इंतज़ामिया ने फैज़ाबाद कंटेनर पहुँचा दिए हैं, जबकि शहर भर में सिक्योरिटी जो है वो काफ़ी सख्त कर दी गई है। ज़राए का कहना है कि मरी रोड फैज़ाबाद के होटल्स खाली करने के अहकामात भी जारी कर दिए गए हैं। इस्लामाबाद रावलपिंडी के रास्ते ताहाल खुले रखे गए हैं। ताहम सूरत हाल को देखते हुए जो है वो रास्ते बंद करने का फैसला किया जाएगा। इस हवाले से सीपीओ खालिद हमदानी की ज़ेर सदारत अमन व अमान की सूरत हाल पर सीनियर पुलिस अफसरान का अजलास हुआ है। ये फिर कहानी जो है कुछ इस किस्म की होती जा रही है जो नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान आगे बढ़ रहा है तो खुदारा आगे बढ़ना चाहिए। देखिए 2 चीज़ें हैं। पहले तो ज़रा मैं आपको जो वो जिसे जो असल जो जहाँ पे जो जिसकी वजह से किया जा रहा है वहाँ की सूरत-हाल बता दूँ कि वहाँ पे लोगों पर जो बमबारी हो रही थी, वहाँ के लोगों के जो घरों को तबाह किया जा रहा था, खाना-पीना उन पर जो है वो हराम किया हुआ था, वो एक-एक लुक़मे को तरस रहे थे। वहाँ के हालात मैं आपको बता दूँ, तो फिर यहाँ और वहाँ दोनों को इकट्ठा करके इसका एंड में ज़रा इस पे देखेंगे कि आप लोगों की भी क्या राय है और इस पे दोनों को ज़रा मिलाएँगे। मुआहदा तय पा गया है, हमास भी मुत्तफ़िक हो गई है, फ़लस्तीनी भी जंग बंदी पर खुश हैं, तो समझ से बाहर है कि ये पाकिस्तान में ये सब कुछ क्यों करने जा रहे हैं या क्यों हो रहा है। कल रात गए ट्रंप ने ऐलान किया इस मुआहदे में दोनों फ़रीक़ैन राज़ी हुए हैं और मादा तय पा गया है। फ़लस्तीन की मुज़ाहमती तंज़ीम हमास, इसराइल के दरमियान तय पाने वाले अमन मुआहदे में मुस्तकिल जंग बंदी, यरगमालियों और कैदियों का तबादला, गज़ा की तमीर-ए-नौ समेत इमदादी सामान भी फ़राहमी शामिल है। मतलब ये मुआहदे में लिखा हुआ है कि जो यरगमाली है दोनों तरफ से वो वापस किए जाएँगे, कैदियों का तबादला होगा और मुस्तकिल जंग बंदी की तरफ जाएँगे और जो वहाँ पर नुकसानात हुए हैं, उनकी भराई की जाएगी। मतलब वहाँ पर जो तबाही बर्बादी हुई है, उनको दोबारा बना कर दिया जाएगा। हमास और इसराइल के दरमियान होने वाले माहदे का ऐलान अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर करते हुए बताया, ये अमन के तवील मुद्दती और पायदार सफ़र की पहली बड़ी पेशरफ्त है। मुआहदे के तहत यरगमालियों की जल्द रहाई अमल में लाई जाएगी और फ़रीक़ान के साथ मुनसिफ़ाना सलूक भी किया जाएगा। दूसरी जानब इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने भी मुआहदे को अपनी सियासी, अखलाकी और कौमी फ़तह करार देते हुए अमरीकी सदर का शुक्रिया अदा किया है। ताहम हमास ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप समेत दीगर ज़ामन कुफ़्तों से मुतालबा किया है कि इसराइल को मुआहदे के नुकात पर जो है उस पे जो अमल दरामद है वो यकीनी बनाया जाए। अमरीकी मीडिया के मुताबिक अमन माहदे के तहत मुमकिना तौर पर हफ्ता या इतवार को इसराइली यरगमालियों और फ़लस्तीनी कैदियों का तबादला शुरू हो जाएगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक और बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा है कि यरगमालियों को मुमकिना तौर पर पीर के रोज़ जो है वो रहा किया जाएगा। अब देखें यहाँ पर जिस जगह का ये मसला है जो पिछले कई दहाइयों से और पिछले कुछ सालों से और पिछले कुछ महीनों से वो जिसे कहते हैं ना कि उसमें जो तबाही हुई है, जो बच्चों के साथ ज़ुल्म-ओ-सितम हुआ है, खाना ना होने की वजह से जो बच्चों की हालत हुई है, आपके सोए हुए लोगों के घरों पर बम गिराए गए हैं, जो ज़ुल्म-ओ-सितम किया गया, उस वक़्त किसी को जो है वो तो प्रोटेस्ट का ख़्याल नहीं आया। लेकिन जैसे ही वहाँ पे अमन कायम होने जा रहा है और मज़े की बात ये बताऊँ कि ये पाकिस्तान की कोशिशों से हुआ, ये अरब ममालिक की कोशिशों से हुआ और ये अरब मुल्कों में या पाकिस्तान में बैठ के नहीं हो रहा, ये वहाँ पे ग्राउंड पे हो रहा है। सबसे बड़ी बात ये है कि ये जो अमन है ना, ये खाली कागज़ों में अमन नहीं हो रहा, ग्राउंड पे हो रहा है और जब ग्राउंड पे अमन हो रहा है, जब ग्राउंड पे कैदियों का तबादला हो रहा है, जब बमबारी रुक गई है, जब इसराइल की तरफ से वो जो तबाही मचाई जा रही थी, वो रुक गई है और दूसरी तरफ से जो हमास लड़ रही थी, वो भी इस बात पे आ गए हैं, मान गए हैं।
تو پھر میرے خیال میں یہ پاکستان والے جو ہیں تھوڑا-سا خیال کر لیں، اپنے ملک کو میدان جنگ نہ بنائیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کوئی ایسا موقع چاہیے ہوتا ہے۔ اب دیکھیں اگر فرض کیا کہ پاکستان کی ایمبیسی کی طرف کچھ امریکن لوگ ہیں جو بڑے ہی مطلب کہ سخت گیر لوگ ہیں، وہ پاکستان کی ایمبیسی کی طرف اعلان کر دیں گے، کیا امریکی حکومت راستے میں کوئی رکاوٹ کھڑی نہیں کرے گی؟ روکے گی کہ بھئی آپ پاکستان ایمبیسی تک جائیں گے تو وہاں پہ نقصان کریں گے۔ تو یہاں سے ایک گروپ اٹھے اور وہ جا کر امریکہ کی ایمبیسی کی طرف لانگ مارچ کرے تو اس کو روکنا تو پڑے گا۔ لیکن یہاں پہ پنجاب حکومت کو بھی تھوڑا-سا بڑے صبر و تحمل کے ساتھ ان کے ساتھ ڈیل کرنا چاہیے، اور یہاں پر میرے خیال میں یہ جو گروپ ہے، اس گروپ کو بھی چاہیے کہ وہ بھی خیال کرے، مطلب اس نہج تک چیزیں نہ لے کے جائے جہاں سے پھر مسئلے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ اور عمران خان صاحب کے دور میں جو ہوا، جس طرح لاہور کو میدان جنگ بنایا گیا، اس طرح میاں صاحب کے دور میں دھرنا جب دیا گیا تھا، وہ پہلا دھرنا جس کی وجہ سے وہ پھر ہمیشہ کے لیے دھرنا دینے کے لیے ان کا نام اور پہچان بن گیا، وہ بھی کام نہیں ہونا چاہیے۔ حماس نے خود اعلان کیا اور کہا ہے کہ ہم اعلان کرتے ہیں غزہ پر جنگ ختم کرنے، قابض افواج کے انخلاء، امداد کے داخلے اور قیدیوں کے تبادلے پر ایک معاہدہ طے پا گیا۔ ہم قطر، مصر، ترکی کے برادر ثالثوں کی کوشش کو انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، ساتھ ہی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ان کوششوں کو بھی سراہتے ہیں جو انہوں نے جنگ کو مستقل طور پر روکنے اور غزہ کی پٹی سے مکمل انخلاء کے یقینی بنانے کے لیے کیے گئے۔ ہم صدر ٹرمپ کے معاہدے کی ضمانت دینے والے ممالک اور مختلف عرب اسلامی بین الاقوامی فریقوں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ قابض حکومت کو معاہدے کے تمام تقاضوں پر جو عمل درآمد ہے وہ یقینی بنائے۔ ہم یقین دلاتے ہیں کہ ہمارے عوام کی قربانیاں رائگاں نہیں جائیں گی، ہم اپنے وعدے پر قائم رہیں گے، ہم اپنے عوام کے حقوق، آزادی، خود مختاری، حق خود ارادیت کے حصول تک اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے جی۔ اب دیکھیں نا کہ دونوں طرف سے اگر اسرائیل کا جو صدر ہے اس کو اپنا وہ فتح قرار دے رہی ہے، تو حماس بھی کہہ رہی ہے کہ وہ بھی اپنی طرف سے اس کو فتح قرار دے رہے ہیں کہ یہ جو ایک دفعہ قتل و غارت ہے یہ رکے اور علاقے کی تعمیر شروع ہو، اور جو لوگوں کے بھوک اور افلاس کے مسائل ہیں وہ ختم ہوں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے غزہ میں مستقل جنگ بندی اور امن کے لیے حماس اور اسرائیل کے درمیان ہونے والے معاہدے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ معاہدہ مشرق وسطیٰ میں پائیدار امن کے قیام کی امید ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ فلسطینی عوام نے ناقابل بیان مصائب برداشت کیے ہیں۔ غزہ میں نسل کشی کے خاتمے کے معاہدے کا اعلان تاریخی موقع ہے۔ یہ معاہدہ مشرق وسطیٰ میں پائیدار امن کے قیام کی امید ہے۔ انہوں نے ایک بار پھر امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی قیادت کو سراہتے ہوئے کہا کہ صدر ٹرمپ نے مذاکرات کے عمل میں عالمی امن کے لیے غیر متنزل عزم دکھایا۔ قطر، مصر اور ترکیہ کے رہنماؤں کی کوششوں کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ انہوں نے معاہدوں کے لیے انتھک محنت کی اور وہ کوششیں کی۔ بالکل ٹھیک ہے جی۔ انصار باسی صاحب نے بھی کہا ہے کہ گنڈا پور کی ساری جو کہانی ہے نا وہ انہوں نے آج بتائی ہے کہ اصل ہاتھ کہاں پہ ہوا اور کیسے ہوا ہے۔ وزارت اعلیٰ سے علی مین گنڈا پور کا استعفیٰ اس بات کی واضح مثال بن گیا ہے کہ پارٹی کے بانی عمران خان سے قریب دو خواتین، ان کی اہلیہ بشرا بی بی اور علیمہ خان کے ساتھ ٹکر لینا کس حد تک خطرناک ہو سکتا ہے۔ انصار عباسی کی یہ بات درست ہے۔ اب دیکھیں کہ فیلڈ مارشل جب ڈی جی آئی ایس تھے اور عمران خان وزیر اعظم تھا، تب آصم منیر نے عمران خان کی بیوی کی کرپشن کا بتایا تو انہیں ہٹایا، اور اب گنڈا پور نے بہن کی غداری کا بتایا تو گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ وزارت اعلیٰ سے ہٹا دیے گئے۔ ذرائع کے مطابق گنڈا پور اور بشرا بی بی کے درمیان اختلافات کی ابتدا گزشتہ سال اس وقت ہوئی جب پی ٹی آئی نے اسلام آباد کے ڈی چوک کی طرف پروٹیسٹ کرنے کا فیصلہ کیا، اور وہی مارچ جو بعد میں پرتشدد بھی ہو گیا تھا۔ گنڈا پور نے اس وقت سیکیورٹی وجوہات اور حکمت عملی کے تحت ریلی کو سنجانی جانے سے روکنے کی کوشش کی تھی، لیکن بشرا بی بی نے اس کو نہیں روکا اور رد کرتے ہوئے مارچ کو ڈی چوک تک جاری رکھنے کا اصرار کیا تھا۔ ایک سینئر رہنما پارٹی کے جو ہیں ان کے مطابق ڈی چوک تک جانے کا بشرا بی بی کا فیصلہ ختمی تھا اور گنڈا پور کے اعتراضات کو نظر انداز کر دیا گیا تھا۔ اب یہ وہ کہانیاں ہیں نا جو اس وقت کی ہیں، اور وہ جو لوگ اس کو ساتھ سناتے ہیں کہ کس طرح علی امین نے کہا تھا کہ ہم اس کو سنجانی لے جاتے ہیں، ہماری چیزیں بہتر ہو جائیں گی، اس کا ہمیں مطلب کہ اس کا ہمیں بہتر ثمر ملے گا، لیکن بشرا بی بی چاہتی تھی کہ ڈی چوک تک جائے اور پھر وہاں جا پر بیٹھے، اور جب تک وہ عمران خان کو رہا نہ کر دیں تو اس وقت تک وہ وہاں پر بیٹھی رہیں۔ یہ پہلا موقع جب پارٹی میں گنڈا پور کی اتھارٹی کو براہ راست چیلنج کیا گیا۔ وہ وزیر اعلیٰ کے انکار کے باوجود مارچ میں شامل ہو گئی تھی اور اس کو لیڈ بھی کیا۔ دونوں بعد ازاں بشرا بی بی کے اس بیان سے تنازع بڑھ گیا جس میں انہوں نے کہا کہ ڈی چوک پر اکیلا چھوڑ دیا گیا تھا، جسے گنڈا پور نے اعلانیہ طور پر مسترد کر دیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ میں ابتدا سے آخر تک ان کے ساتھ تھا،
अगर वो किसी और की बात कर रही हैं तो ये इनकी राय है, मगर मैंने उनको नहीं छोड़ा। गंडापुर को पेशावर क़याम के दौरान बुशरा बीबी के सियासी मुदाखलत जो थी उस पर भी एतराज़ था और वो उस पे भी शिकायत करते थे। अगरचे पार्टी रहनुमाओं पर बुशरा बीबी का असर महदूद था, लेकिन मेरा इमरान खान इन पर सबसे ज़्यादा भरोसा करते थे और इनकी राय को बहुत ज़्यादा अहमियत भी देते थे। असल बहरान उस वक़्त सामने आया जब गंडापुर ने खुलेआम अलीमा खान पर इल्ज़ाम लगाया कि वो पार्टी को 2 हिस्सों में तक़सीम कर रही हैं और यहाँ तक कि दावा कर दिया कि उन्हें फ़ौजी इंटेलिजेंस एमआई की मदद है। और एक वीडियो बयान में गंडापुर ने दावा किया कि उन्होंने इमरान खान को बताया है कि अलीमा खान सोशल मीडिया पर प्रॉक्सी मुहम्मद के ज़रिए वफ़ादार कारकुनों को बदनाम कर रही हैं और पार्टी इत्तेहाद को नुकसान पहुँचा रही हैं और इनके मुताबिक अलीमा खान पार्टी में तक़सीम पैदा करने की कोशिश कर रही हैं और खान साहब की रिहाई के लिए हमें मुत्तहद करना चाहते हैं। देखिए, ये गंडापुर था जो ज़ाहिर कुर्बान हो गया। अगर आप उनकी बहन के बारे में कहेंगे कि वो अ, एमआई की एजेंट है, ये वो है, तो वो ज़ाहिर है आपको कहाँ रहने देगा वज़ीर आला। ख़ानदान सबसे पहले इमरान खान को और उसने साबित कर दिया। पहले उन्होंने अपनी बीवी के लिए उस वक़्त के डीजीआईएसआई आसिम मुनीर साहब को हटाया और आज अपनी बीवी बहन के लिए उन्होंने फिर अली अमीन गंडापुर को उठा दिया। अच्छा, अब इसकी जगह पे जो लेके आ रहे हैं, वो जो हीरा लेके आ रहे हैं उसकी वजह शोहरत सिर्फ़ फ़ौज के खिलाफ तकरीरें करना, जज़्बाती तकरीरें करना, इसके अलावा कुछ भी नहीं। 36 साल उनकी उम्र है। मुराद सईद टाइप वो बच्चा है, जिस तरह मुराद सईद को हीरो बनाकर पेश किया जाता रहा है, जिस तरह मुराद सईद अदारों के खिलाफ इंतहाई बेहुदा ज़ुबान इस्तेमाल करता है, इसी तरह सुहेल अफरीदी जो है, वो भी उसकी वजह शोहरत और कुछ भी नहीं है। वो उसकी वजह शोहरत सिर्फ़ इतनी है कि वो अदारों के खिलाफ ज़ुबान इस्तेमाल करता है। बट यहाँ पे देखना ये है कि अली मीन गंडापुर, जिसको ये समझा जाता था कि वो इमरान खान के लिए जो है वो कोशिश भी कर रहा है और अदारों के साथ ऑन बोर्ड है। अदारों के साथ ऑन बोर्ड होने के बावजूद 1.5 साल में अगर वो इमरान खान को रहा नहीं करा पाया, तो क्या एक ऐसा बच्चा 36 साल का, जिसकी वजह शोहरत ही यही है कि वो फ़ौज को, मैं अब गालियाँ तो नहीं कहूँगा, लेकिन जिस तरह के बेहुदा अल्फ़ाज़ अदारों के लिए इस्तेमाल करता है, वो सब सामने। तो क्या वो कामयाब हो पाएगा? क्या वो इंतज़ामात का उसको कोई तजुर्बा है? सूबा चलाना, वो भी वो सूबा जहाँ पर बदतरीन दहशतगर्दी का राज है। वो सूबा जहाँ बकौल मौलाना फज़ल रहमान साहब के कि आधे से ज़्यादा सूबे पर इस वक़्त राज तालिबान का है। वो सूबा जहाँ पर तालिबान जिनको इमरान खान साहब ने दोबारा लाकर बसाया था। हाँ, अगर ये ऐसा किया जा रहा है, क्योंकि जो वो सुहेल अफरीदी साहब हैं, उनके तालिबान के साथ, टीटीपी के साथ अच्छे तल्क़ात हैं और उन अच्छे तल्क़ात की बिना पर सूबा जो है वो अच्छे तरीके से चलेगा, तो मेरे ख़्याल में ये भूल है। और अगर वो सुहेल अफरीदी साहब उन लोगों के हाथों खेलने जा रहे हैं, तो यहाँ फिर रियासत जो है उसके लिए बड़े मसाइल पैदा होंगे। मैं तो समझता हूँ कि अगर सुहेल अफरीदी जैसे चेहरे किसी भी सूबा के वज़ीर आला बनेंगे, जो रियासत के खिलाफ, जो एंटी रियासत बयानियाँ लेके चलते हैं, कल को वो रियासत के लिए भी, सूबे के लिए भी, मुल्क के लिए बहुत नुकसान पहुँचा सकते हैं। कल को क्या वो उसी तरफ जा सकते हैं जिस तरफ मेरी और ज़ुबान और आपकी मेरी ज़ुबान कहते हुए डरती है और आपके कान सुनते हुए डरते हैं कि सूबे को क्या पाकिस्तान के साथ से, मतलब आप समझ रहे हैं मैं जो कहना चाह रहा हूँ, किस तरफ लेके जाया जा रहा है। तो इमरान खान साहब जो ख्वाब देख रहे हैं, इमरान खान साहब जो सुहेल अफरीदी को बनाने की जो उनको जो वजह नज़र आ रही है कि ये वो तमाम काम करेंगे जो गंडापुर साहब नहीं करते थे। फ़र्ज़ किया कि वो इस्लामाबाद हर 2 महीने के बाद इस्लामाबाद पर चढ़ाई किया करेंगे और वो देखें, अली अमीन गंडापुर एक इल्ज़ाम लगता था कि वो मुज़ाहमती सियासत नहीं कर रहे, हालाँकि वो इंतज़ामी तौर पर भी कुछ नहीं कर रहे थे। लेकिन इसके बावजूद मैं समझता हूँ कि उन्होंने इमरान खान साहब के तहफ़्ज़ात का बड़ा देखें ना, वो जो बुशरा बीबी कर रही थी, उनको रोका कि संजानी जाते हैं, हमारे लिए बेहतरियाँ पैदा होंगी, लेकिन बुशरा बीबी नहीं गई। अभी जो अलीमा खान साहिबा कर रही थी, जो गंडापुर साहब हैं, उनको भी रोकने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन क्या गंडापुर के जाने के बाद और सुहेल अफरीदी के आने के बाद तमाम वो चीज़ें होंगी जो इमरान खान चाहते हैं? और अगर वो चीज़ें होंगी तो फिर तो 2 महीने भी हुकूमत नहीं चल सकेगी। देखिए, आप वफ़ाक के साथ आपके क्या रिलेशन है? सुहेल अफरीदी वफ़ाक के साथ कैसे हैंडल करेगा? सुहेल अफरीदी फ़ौज के साथ कैसे हैंडल करेगा? रेंजर के साथ कैसे हैंडल करेगा? अपनी पुलिस को क्या वो मरकज़ पर चढ़ाई करने के लिए इस्तेमाल करेगा? अगर ये सब कुछ इमरान खान साहब चाहते हैं, तो खुदा ना करे सुहेल अफरीदी ना बने तो अच्छा है। बाकी हाँ, नंबर उनके पूरे हैं, तादाद उनकी पूरी है और अगर किसी और तरीके से रोका जाएगा, तो मेरे ख़्याल में वो भी मुनासिब नहीं होगा। जमहूरियत है, जिसको पार्टी चाहे उसको पार्टी बनाए, मैं तो बिल्कुल इस पे बिलीव करता हूँ। लेकिन अगर कोई ऐसी गड़बड़ की जाती है, कोई ऐसे बहुत ज़्यादा वफ़ादार है, अच्छा आपको पता है कि वो वहाँ पे भी आज़ाद वाला जो है फैक्टर है। लेकिन आज़ाद वाला फैक्टर जो है, वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हैं, जो आज़ाद कहलाते हैं और वहाँ पर कोई ऐसी गेम डाली जाएगी, तो उसके भी कोई अच्छे असरात नहीं होंगे। यहाँ पे मेरे ख़्याल में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को ही समझदारी का
جو ہے وہ مظاہرہ کرنا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز ہر روز ایک نیا منصوبہ، ایک نیا قدم، ایک اگلی صبح اور اگلا منصوبہ جو ہے وہ تیار ہوتا ہے۔ گرین الیکٹرک بس جو ہے وہ مریم نواز کا ایک شاندار منصوبہ بنتا جا رہا ہے، کیونکہ اس کا جو اس یہ پورے پنجاب میں پھیلتا جا رہا ہے۔ اس کا دائرہ جو ہے وہ مزید شہروں تک بڑھا دیا گیا ہے۔ یہ وہی علاقے ہیں جہاں کچھ عرصہ پہلے سیلاب نے تباہی مچائی تھی، اب عوام وہاں جدید سفری سہولتیں ان کو مل رہی ہیں۔ پروجیکٹ کے تحت مختلف شہروں میں بسوں کی جو تعداد ہے، میاں والی میں 15 ہیں، وزیر آباد میں بھی 15 پہنچی ہیں، سرگودا میں 33 پہنچی ہیں، ساہیوال میں 30، ڈیرہ غازی خان میں 24، فیصل آباد میں 40، لاہور 40، پاک پتن میں 15 بسیں، اور ہمارے پیارے گجر خان میں، اب گجر خان کو پیارا اس لیے کہا جاتا ہے کہ ہمارے بہت سارے دوست ہیں، اور گجر خان والے پتہ آپ کو انگلینڈ میں بھی بہت ہے، ہالینڈ میں بھی بہت ہیں، اور پورے یورپ میں پھیلے ہوئے ہیں، بلکہ امریکہ تک پھیلے ہوئے ہیں، تو وہاں پر بھی 15 بسیں چلائی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سارے دوسرے اور شہر ہیں جہاں پہ آنے والے دنوں میں ظاہر ہے اب آپ کو، کیونکہ ظاہر ہے وہ ایک ان کی پرائیویسی ہے، وہ کب ہاؤس کرتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ آنے والے اگلے 2-4 ہفتوں میں بہت بڑی تعداد بسوں کی جو پہنچ رہی ہے، مختلف شہروں کے حوالے کی جائے گی۔ بس کا کرایہ صرف 20 روپے ہے، جبکہ خواتین، طلباء، معذور افراد اور 60 سال سے زائد عمر کے شہریوں کے لیے جو ہے یہ مفت ہے۔ اچھا، یہ طلباء کے لیے جو ہے نا، اور معذور افراد، میرے خیال میں یہ ایک بڑا شاندار قسم کا کام ہے، اور پھر اس کے اندر وہ ریمپ لگا ہوا ہے کہ جو معذور افراد ہیں ان کی جو ویل چیئر ہے اندر جانے میں، اس میں بھی کوئی پرابلم نہیں ہے۔ اس میں بہترین سپیڈ کے ساتھ وائی فائی بھی لگا ہوا ہے کہ جیسے ایک دفعہ آپ نے وائی فائی کنیکٹ کر لیا، اس کے بعد پھر کسی بھی بس میں آپ انٹر ہوں گے تو آپ کا جو وائی فائی وہ آپ کے موبائل کے ساتھ خود بخود کنیکٹڈ ہو جائے گا۔ سخت گرمیوں میں آپ کو اس میں سردی لگے گی، اور سخت سردیوں میں اس میں آپ کو گرمی لگے گی۔ یہ، اور پھر یہ سب سے بڑی بات ہے، یہ جو منصوبہ ہے یہ صرف اور صرف آپ کے لیے 20 روپے میں اویلیبل ہے۔ اس سے بڑی اور میرے خیال میں سہولت کیا ہو سکتی ہے؟ یہ اقدام پنجاب میں پائیدار اور صاف ٹرانسپورٹ کے نظام کی طرف ایک اہم پیش رفت ہے۔ ابھی مزید 11 شہر ایسے ہیں جہاں آئندہ دنوں الیکٹرک بسیں نظر آئیں گی، اور مریم نواز یہ تحفہ خود لے کر ہر ڈسٹرکٹ جاتی ہیں۔ ایسے ہی نہیں نعرے لگ رہے، ایسے ہی نہیں کہا جا رہا کہ بیٹیاں جیسے گھر چلاتی ہیں مریم نواز ویسے ہی گھر چلا رہی ہیں۔ سیکورٹی فورسز، یہ بڑی میں اب دیکھیں، یہ پرسوں والے ویلوگ میں ہم نے ان شہیدوں کا، کرنل اور میجرز کے لات 9 شہیدوں کا ذکر کیا۔ ابھی تک وہ آنسو خشک نہیں ہوئے تھے، ابھی تک وہ دکھ کم نہیں ہوا تھا، ابھی تک وہ تکلیف میں افاقہ نہیں ہوا تھا، اور آج پھر میں آپ کو ایک اور ایسی خبر دے رہا ہوں جس سے دکھ اور تکلیف میں مزید اضافہ ہوگا۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں سیکورٹی فورسز کے بھارتی حمایت یافتہ دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کے دوران پاک فوج کے میجر 3 شہید۔ آپ اس بچے کی تصویر دیکھیں، اس بچے کے دن ابھی جو ہیں وہ خوشیوں کے دن تھے، اس کے پیرنٹس کے دن تھے کہ وہ اس کی خوشیاں دیکھتے، اور اس بچے کی خوشیوں کے دن تھے کہ یہ بچہ اپنے بچوں کے ساتھ اپنے والدین کے لیے خوشی کا باعث بنتا، لیکن یہ اپنے سونے وطن پاکستان پر قربان ہو گیا۔ سیکورٹی فورسز نے ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے درابن میں بھارتی سپانسر فتنہ الخراج کے موجودگی کی اطلاع پر انٹیلیجنس جو ہے وہ آپریشن شروع کیا۔ آئی ایس پی آر کا بتانا ہے کہ سیکورٹی فورسز کی فائرنگ کے نتیجے میں 7 بھارتی سپانسرڈ خوارج ہلاک ہوئے ہیں، اور خوارج کے ساتھ شدید فائرنگ کے تبادلے میں فرنٹ سے لیڈ کرنے والے میجر سبطین حیدر نے بھی جامع شہادت نوش کیا۔ ایسے کتنے ہی میجر، ایسے کتنے ہی سپاہی، ایسے کتنے ہی آفیسر جو ہیں اس سونے وطن پر قربان ہو رہے ہیں، اور میں صدقے جاؤں ان ماؤں پر جو ایسے بہادر بیٹے پیدا کرتی ہیں، اور میں صدقے ان بہنوں کے جو اپنے بھائیوں کو اس عظیم کام کے لیے بھیجتی ہیں، اور میں ان والدین کو، اس خاص طور پہ اس والد کو جو اپنے بچے کو پیدا کرنے کے بعد پڑھانے لکھانے پر اس نیک کام کے لیے روانہ کرتے ہیں، اور جب وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ وہ شہید نے کہا کہ ماں میری ماں تے رومی نہ، جدو میری باڈی آئے تے پنڈ دی نکر تے آ کے استقبال کریں۔ دیکھیں، یہ ہے جذبہ ان شہیدوں کا، یہ جذبہ ہے ان جوانوں کا۔ تو ان جوانوں کے ہوتے ہوئے اس ملک کو کچھ نہیں ہو سکتا۔ دکھ اور تکلیف یہ ہے کہ ہمارے اپنے اس وقت جو ہیں ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، اور وہ چاہے وہ ٹی ٹی پی ہو، چاہے وہ فتنہ الخوارج ہوں، چاہے وہ دوسرے ہوں، ہمارے اپنے کچھ جو ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، وہ دکھ اور تکلیف والی بات ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں اس کا لنک شیئر کریں۔ بہت شکریہ، سلامت رہیں، خوش رہیں، اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ علی مین گنڈا پور جا رہا ہے اور سہیل افریدی آ رہا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ اس سے عمران خان صاحب وہ اچیو کر پائیں گے جس کے لیے عمران خان صاحب یہ سارا ڈرامہ کر رہے ہیں؟ بہت شکریہ، خدا حافظ۔